मुल्क इस वक्त बहुत सारे गंभीर मसाइल का शिकार है। फाइनेंशियल क्राइसिस हैं पाकिस्तान को, दीगर अंदरूनी और बैरूनी मसाइल का सामना है। आवाम वो शुरू से ही एक परेशानी की चक्की में पिस रही है। तो ये तो लोग हैं अब जो हमारे सरों के ऊपर मुसल्लत हैं, ये हुक्मरान हैं, इनको फिर मसीहा समझेंगी। अभी भी हम ये समझते हैं कि ये जनाब अली अवाम के बड़े खैर खां हैं, ये जमहूरी है। हमारा अशराफिया तबका जो है जो 17वें ग्रेड से लेके 21-22वें ग्रेड तक है, और उसमें अगर आप वाबला के मुलाजिमीन जो है उनको शामिल कर लें तो उनको हज़ार यूनिट जो है वो फ्री हैं। रोटियां भी जो है इलेक्ट्रिक चूल्हे पे पकाते हैं, ठीक है। यानी जिनको पता है कि हमें बिल्ली कोई नहीं देना। कोई अमीर तरीन भी आदमी होगा ना जी, वो जब रूम से बाहर जाएगा तो एसी बंद करके जाएगा। वो तो एसी 24 घंटे उसका जो है वो चल रहा है। 24 घंटे हैं, 25 करोड़ रुपया एक घंटे में इन्होंने उड़ाया। पुरअमन एहतजाज करना ये जमहूरी हुकूमत में अवाम का हक होता है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ हसनैन इफ्तिखार और आप देख रहे हैं AB मीडिया की नशरियात। मुल्क इस वक्त बहुत सारे गंभीर मसाइल का शिकार है और बेशुमार इकोनॉमिकल इश्यूज़ हैं, फाइनेंशियल क्राइसिस हैं पाकिस्तान को, दीगर अंदरूनी और बैरूनी मसाइल का सामना है। और अगर पब्लिक की सूरत हाल देखी जाए तो अवाम वो शुरू से ही एक परेशानी की चक्की में पिस रही है। हुक्मरानों की सूरत हाल देखी जाए तो मौजूदा हुकूमत हो या उससे पहले की हुकूमतें, वो सब नॉन सीरियस हैं पब्लिक के मसाइल को हल करने में। उसकी वजह यह है कि अगर वाक़यतन ये सीरियस होते तो पाकिस्तान के मसाइल अब तक हल हो चुके होते, लेकिन हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान के मसाइल दिन ब दिन बढ़ते चले जा रहे हैं और मसाइल में इजाफ़ा होता जा रहा है। और अगर हम ये देखें कि बिजली के बिल्स जो कि अवाम के साथ बहुत ज़्यादा वाबस्ता एक मामला है, उसके टैक्सेस को अगर डिस्कस किया जाए तो मौजूदा मुल्की सूरत हाल अवामुन्नास में एक बड़ी ही गंभीर शक्ल इख्तियार कर रही है। कुछ लोगों ने अपनी मोटरसाइकिल बेची हैं, कुछ लोग अपने मकान को आरियतन रख रहे हैं, कुछ लोग अपने ज़ेवरात बेच रहे हैं, और पता नहीं किस तरह से उन लोगों ने गुजारा करते हुए अशराफिया की जो गलत अय्याशी वाली सूरत हाल थी उसका सामान पैदा किया है। इस वक्त हम बिजली के टैक्सेस के ऊपर शरई नुक्ता निगाह क्या है, क्या ये कुरान और सुन्नत की रोशनी में देने जायज़ हैं या कानूनी एतबार से इनकी क्या सलूशन निकल सकता है। हमारे एक्सपर्ट्स, हमारे दानश्वर माहिरीन हमारे साथ बेंच पे मौजूद हैं, जिनमें सबसे पहले मौजूद हैं कारी अज़ीम अख्तर साहब और मौलाना बिलाल अहमद भट्ट साहब। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। जी, बहुत शुक्रिया आपका, आपने अपने कीमती औकात में से वक्त दिया। कारी साहब, मैं आपसे आगाज़ करना चाहूँगा। इस वक्त मुतशद्दिदाना और ज़ालिमाना जो सूरत हाल बनी हुई है टैक्सेस के ऊपर, क्या पब्लिक को, रियाया को कोई एहतजाजी शक्ल इख्तियार करनी चाहिए? क्या ये जो एहतजाज इस वक्त हो रहे हैं, जिनकी कुछ शक्लें हम देख रहे हैं, क्या आया कि ये मुतशद्दिद हों या पुरअमन हों? इस बारे में आपकी क्या राय है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान एक जमहूरी मुल्क है और यहाँ अवाम कहीं भी अपना इस्तेहसाल होता देखे, पाकिस्तान का आइन और क़ानून उस इस्तेहसाल के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाने का अवाम को पूरा हक़ देता है। जहाँ तक रहे तशद्दुद वाले रवैये, तो उसमें इस हद तक तो जायज़ है कि हर वो सूरत हाल इख्तियार की जाए कि जिससे जो आला ओहदों पे बैठे हुए या बड़े इदारों के लोग हैं जो मुल्क को चलाने वाले हैं, वो मजबूर हो जाएं उनकी बात की तरफ तवज्जो देने। लेकिन इसमें तोड़ फोड़ नहीं होगी, अपने मुल्क का नुकसान नहीं किया जाएगा। नहीं किया। इसमें क्या किया जा सकता है कि इज्तिमाई तौर पे अवाम इत्तेफाक और इत्तेहाद कर ले कि वो कहे हमने बिल नहीं देने, या कम से कम 10 दिन तक ये इत्तेहाद कर लें कि हमने बिजली इस्तेमाल ही नहीं करनी। 10 दिन तक अगर ये मीटर उतारते हैं, मीटर नहीं हमने इनको उतारने देने। इसकी कई शक्लें हैं इनको मजबूर करने। कितने ये मीटर उतार लेंगे? उतार लें, चलें मीटर ले जाएं, बिजली काट दें, ट्रांसफार्मर का पीछे से कनेक्शन ख़त्म कर दें, तो बिजली जो पीछे से बन रही बिजली कहाँ जानी है? तो अवाम बाज़ चीज़ों को अपनी हद से ज़्यादा मजबूरी समझ लेती है। तो बिजली का जो इस्तेमाल है, हमने इसे हद से ज़्यादा अपनी मजबूरी समझ लिया है। अब वो हमारी इस मजबूरी से फ़ायदा उठाते हैं। अच्छा कारी साहब, मुनक़ती आपकी माज़रत, आपकी बात में मुनक़ती कर रहा हूँ। एक चीज़ की आदत पड़ चुकी है और कई सालों से हम इस एक इलेक्ट्रॉनिक मतलब बिजली का इस्तेमाल कर रहे हैं, और इस वक्त अगर हम एक दिन मतलब मुहर्रम उल हराम में जब मुनक़ती होती है सर्विस, तो हम मतलब पूरी पब्लिक वो परेशान हो जाती है
कैसे 10 दिन तक वो गुजारा कर सकेंगे? एहतजाज की एक शक्ल ही है, बतौर एहतजाज ही करना है। ये एक मैं वैसे बात कर रहा हूँ, मुख्तलिफ़ किस्म के जो रवैये अपनाए जा सकते हैं उनमें से एक ये भी है। असलन बात ये है कि अवाम इज्तिमाईयत इख्तियार कर ले। अब लीडर तो है कोई नहीं, मुल्क पे एक निगरान हुकूमत जो है वो अपनी जो पुरानी कोई उनके ख़यालात थे, वो जो एक दूसरे के काम आते रहे हैं, अब उन सब का इवज़ लेने के लिए वो हुकूमत में आ गए। और आपने काकड़ साहब का बयान सुना होगा कि वो कह रहे हैं कि मुझे बताया जा रहा है कि मुल्क छोड़ के लोग जा रहे हैं, तो फिर क्या हुआ मुल्क अगर छोड़ के जा रहे हैं? वो पहला खिताब ही इंग्लिश में करते हैं आके। इसका मतलब ये है कि उन्हें ये बताने की ज़्यादा ज़रूरत पड़ गई है कि मुझे इंग्लिश आती है, उन्हें ये बताने की ज़रूरत नहीं पड़ी कि मैं पाकिस्तानी हूँ और मैं आपके साथ हूँ, मैं आपके मसाइल को समझता हूँ। आप उनकी पहली गुफ्तगू उठाइए और देखिए, उसको सुनिए कि उसमें उन्होंने कोई आम बंदे को समझाने की कोशिश की है। तो ये तो लोग हैं अब जो हमारे सरों के ऊपर मुसल्लत हैं, ये हुक्मरान हैं। हमारी अवाम भी इन्हीं में से जो पीछे ये सूरत हाल करके गए हैं, यही पार्टियाँ आएंगी ना इक़्तिदार में, इनको फिर मसीहा समझेंगी। कोई किसी के साथ खड़ा हो जाएगा, कोई जीम के साथ, कोई नून के साथ, कोई शीन के साथ, कोई पा के साथ, कोई किसके साथ खड़ा हो जाएगा। यहाँ आके इत्तेहाद बनाए कौम। अवाम का बड़ा वज़न होता है, अवाम की राय का बड़ा वज़न होता है कि हम इनमें से किसी को पसंद नहीं करते, हम इनके लिए बिल्कुल सड़कों पे नहीं आएंगे, हम इनके लिए वोट के लिए निकलेंगे नहीं घर से। इन सब को जो ऊपर बैठे हुए हैं ना, इनकी आंखें खुल जानी चाहिए। ये खुदकुशी करना ये तो कोई हल नहीं है, अपने बच्चों को मार देना ये तो कोई हल नहीं है, अपने घर को आग लगा देना ये तो कोई हल नहीं है। शरई नुक्ता निगाह से भी नहीं, बिल्कुल जायज़ नहीं है। इससे तलख़ हालात रहे हैं, इससे तलख़ हालात रहे हैं, लेकिन मर जाना, खुदकुशी कर लेना बाज़ दफ़ा ये होता है। हाँ, ये है कि उसका जो खून है वो इन जजों के सर पे भी है जो सारा दिन सियासी पार्टियों की खींचा तानी में लगे हुए हैं, और यूँ महसूस होता है कि शायद चीफ जस्टिस साहब इसीलिए इक़्तिदार में आए हैं कि एक पार्टी को उन्होंने बरी करना है और दूसरी पार्टी को उन्होंने पंसाना है। सिर्फ इसीलिए यही महसूस हो रहा है, उन्हें और कोई काम नहीं। कितने ये सो मोटो जो हैं वो नोट्स ले लेते हैं, यहाँ ये कहाँ गए हुए हैं? आपने अभी तक किसी वकील की आवाज़ सुनी, किसी जज की आवाज़ सुनी, किसी ब्यूरोक्रेट्स की आवाज़ सुनी है, किसी बड़े इदारे, किसी फ़ौजी सरबराह की, किसी निगरान हुकूमत के? इस वक्त मुल्क का कोई वाली वारस है जो अवाम की आवाज़ बुलंद करे, अवाम के हक़ में बोले? वो तबका जो PDM का आया, उन्होंने अपने जनाबिल केस ख़त्म किए और आइंदा का जेब खर्च बना के वो लौट गए अपने वतनों में। और उससे पहले का जो हालात थे मुल्क के, वो ये था कि मुर्दे निकाल के फेंकने वाली बात थी, और जब ये आए तो ये मुर्दे निकाल के फेंकने, एक कफन उतारने वाली बात है। मुल्क को, कौम को लावारस छोड़ के जब ये चले गए हैं, तो अब कौम को ये जान लेना चाहिए, कम अज़ कम इस अजाब और आजमाइश की घड़ी में जान लेना चाहिए कि हमारे साथ कोई खैर खा नहीं है, हमारी तकलीफ़ किसी को नहीं है, हमारा दर्द किसी को नहीं है। इनके AC अभी भी चल रहे हैं, हमारी जेब से इनके टैक्स जा रहे हैं, इनके जो यूनिट्स हैं जो बड़े ओहदों पे बैठे हुए हैं, इनके बिजली इनकी फ्री है, और करोड़ों रुपए इनकी तनख्वाह है। और एक मज़दूर जो लच्छे बेचता है उसका बिल 30,000 रुपये आया, एक छली बेचने वाले का बिल 25,000 रुपये आया, एक गूंगी औरत है जिसके 2 बच्चे हैं, यतीम है, बाप सर पे है नहीं, लोगों के घरों में काम करती, 40,000 रुपये उसका बिल आया। ये जो जुल्म है, ये जो इस हद तक बेरहमी है, इस हद तक सफाकियत है, अभी भी हम ये समझते हैं कि ये जनाब अली अवाम के बड़े खैर खां हैं, ये जमहूरी है और ये जनाब अली अवाम के साथ बड़ा प्यार करते हैं। अच्छा, जो पुरानी सियासी पार्टियाँ हैं, अभी कल ही गया है ना, एक पार्टी इक़्तिदार से कल ही गई, उनकी तरफ से कोई आवाज़ आई है? तो ऐसे में कौम को ये चाहिए कि कौम इस पूरे माफिए का डट के इनकार करे, रद्द करे और बिल्कुल इनसे जान छुड़ाए और बरात का इजहार करे। हमारा कारी सब कौमी अलमिया है कि हम भूल जाते हैं, यानी आज 2-4 दिन रोएंगे, फिर एक लंबी खामोशी, फिर हम मर्ज हो जाएंगे और हम ये समझ लेंगे कि कोई मसला नहीं। बड़ी खूबसूरत आपने बात हाईलाइट की कारी साहब। बट साहब, आप बताइए कि इस वक्त मतलब कौम को एक यूनियन बनने की ज़रूरत है ताकि होने वाली सफाकियत और जो जुल्म सितम हो रहा है बिल्स के, टैक्सेस की सूरत में, उसको भी ख़त्म किया जाए और दीगर मसाइल भी ख़त्म हो सके। मुझे आप ये बताइए, शरई नुक्ता निगाह से मुआहिद और ज़िम्मी से तो टैक्स लेना शरीयत इजाज़त देती है, क्या किसी मुसलमान से भी टैक्स लेने की इजाज़त है आजकल की नौइयत के मुताबिक? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हसनैन इफ्तिखार साहब, ये एक पूरा चैप्टर है कि टैक्सेस लेना जो है वो किस किस मद में और किस किस तरीके से और कब कब कौन सी हुकूमत जो है वो शरई नुक्ता नज़र से टैक्सेस ले सकती है या नहीं ले सकती। मुख्तसर उसका ख़ुलासा कलाम यही है कि अगर हालात इस तरह के हों कि
मुल्क चलाने के लिए दीगर ज़राए मुयस्सर ना हों तो हुकूमत एक लिमिट तक, एक हद तक आवाम से टैक्सेस जो है वो वसूल कर सकती है, लेकिन उसका भी कोई कानून, कोई क्राइटेरिया होता है कि किससे लेना है, किससे नहीं लेना और कितना लेना है, लोगों की आमदन क्या है, लोगों के वसाइल क्या हैं, लोगों के ऊपर कितना बोझ डाला जा सकता है। लेकिन जो हमारे यहाँ असल जो मसला है वो टैक्सेस का मसला नहीं है कि अवाम से टैक्स हुकूमत क्यों ले रही है। मसला ये है कि हुकूमत अवाम से नाजायज़ टैक्स ले रही है और नाइंसाफ़ी के साथ ले रही है। यानी वही हमारा अशराफिया तबका जो है, जो 17वें ग्रेड से लेके 21-22वें ग्रेड तक है, और उसमें अगर आप वाबडा के मुलाजिमीन जो है उनको शामिल कर लें तो उनको हज़ार यूनिट जो हैं वो फ्री हैं। यानी 1200-1300 यूनिट एक वाबडा का मुलाजिम जो है वो सर्व करता है और उसके बिल आता है 700 रुपया। और मैं आपको यकीन माने वो लोग तो रोटियां भी जो है इलेक्ट्रिक चूल्हे पे पकाते हैं, ठीक है। यानी जिनको पता है कि हमें बिल ही कोई नहीं देना, उन्हें किस बात का जो है वो। और एसी हम तो यानी कोई अमीर तरीन भी आदमी होगा ना जी, वो जब रूम से बाहर जाएगा तो एसी बंद करके जाएगा। लेकिन जो वाबडा का मुलाजिम है या जो हमारे शराफिया हैं जिनको पता है कि बिल की परवाह कोई नहीं, बिल तो सरकार ने देना है, तो उसको क्या परवाह है कि वो एसी बंद करेगा, वो तो एसी 24 घंटे उसका जो है वो चल रहा है, ठीक है। इस तरह की जो जुल्म और ज़्यादतियाँ हैं और जो नाइंसाफ़ियाँ हैं। फिर इसके साथ साथ अगर आप वतन अज़ीज़ पाकिस्तान के कुछ सूबों में ये हालात भी हैं कि बिजली चोरी जो है वो अपने इंतहा पर है। ऐसे इलाके हैं जहाँ पर किराए पे मकान अगर लिया जाए ना तो मकान के किराए में ये बात शामिल होती है कि बिजली का बिल भी आपको फ्री है। क्यों? क्योंकि मालिक ने पहले ही जो है वो डील की हुई है अफसरान बाला के साथ, तो वो जो है वो बेदरेग बिजली का इस्तेमाल हो रहा है। अब ये जो करोड़ों रुपए की बिजली जो फ्री तकसीम होती है और करोड़ों रुपए की बिजली जो मिली भगत के साथ चोरी होती है, ये सारे का सारा बोझ भी दूसरी शरीफ और मजलूम आवाम जो है इसको बर्दाश्त करती। अच्छा, ये बोझ भी शायद के थोड़ा बोझ हो या हम कहें कि ये बोझ भी शायद जो है वो काबिल बर्दाश्त हो, लेकिन इसके ऊपर जो मज़ीद एक जुल्म वो ये है कि ये तमाम तर टैक्सेस, बिजली के रेट इंक्रीज़ करना, पेट्रोल के रेट इंक्रीज़ करना, इसकी एक बड़ी वजह क्या है जो हमारे हुकाम बाला बयान करते हैं कि जी IMF का जो पैकेज है उसके तहत हमें ये सब कुछ जो है वो करना पड़ रहा है। हसनैन साहब, आप माशाल्लाह समझदार बंदे हैं, मैं कारोबार भी करता हूँ, कारोबार में इंसान को कर्ज़े लेने पड़ जाते हैं, ऊंच नीच करनी पड़ जाती है। कभी कोई बंदा कारोबारी आप ऐसा नहीं देखेंगे कि जिसका कारोबार डाउन हो और वो 10 लाख रुपया कर्ज़ा लेके तो 10 लाख रुपए की वो जाके किसी होटल में जो है वो अयाशी करके वहाँ पे दावत खा दे, या वो 10 लाख रुपया लेके अपनी गाड़ी जो है वो चेंज कर ले। वो क्या करेगा? वो 10 लाख रुपया लेता है, अपने माल उसके पास होता है लेकिन हालात ऐसे हो जाते हैं कि सर्कल नहीं चल रहा होता, या बसा औकात उसको निज़ाम चलाने के लिए पैसे की ज़रूरत होती है। बसा औकात ऐसे होता है इंसान के पास तजर्बा सारा कुछ होता है, कुछ हालात क्राइसिस में आ जाते हैं, वो समझता है कि थोड़े से पैसे और शामिल हों तो मैं इन क्राइसिस से निकल जाऊँगा। तो कारोबारी बंदा इसलिए अपने किसी यार दोस्त से किसी से कर्जा पकड़ता है, फिर उस कर्जे को वो अपने कारोबार को रोटेट करता है, या बसा औकात ऐसे होता है कि कारोबार एक लिमिट पे जाके डिमांड कर रहा होता है कि अब इसको एक्सटेंड किया जाए वरना कंपटीशन में आप फ्लॉप हो जाएं। उसको फिर वो अपने साथ शामिल करते हैं और शामिल करके ज़रा अपना वैरायटी बढ़ाते हैं। तो फिर जब वो रिकवरी होती है तो फिर वो आहिस्ता आहिस्ता उसको जो है वो वापस किया जाता है। ये एक झटका सा उसूल है, इसके लिए कोई बड़ी किताबें पढ़ने की, कोई बड़ी थ्योरी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अल्लाह जानता है कि हमारे जो हुकाम बाला हैं उनको इस थ्योरी का भी नहीं पता कि वो करोड़ रुपया जो है वो कर्जा ले रहे हैं, भाई उस कर्जे से आमदन कहाँ है। आखिरी दिनों में दावतें कितनी उड़ाई हैं और गाड़ियां जो इन्होंने ले ली हैं, जो इन्होंने सरकारी गाड़ियां जो ली हैं, और फिर जो अगर आप इनका प्रोटोकॉल अगर आप देख लें, कोई 60-70 गाड़ियां जो प्रोटोकॉल की जा रही हैं। फिर अगर हज उम्रे के लिए नेक काम के लिए जाते हैं, पिछले दिनों हमारे सदर साहब गए तो पूरे खानदानों के खानदान जो है वो फ्री में जो है वो जा रहे हैं। ये सारा का सारा जो बोझ है ये अवाम के ऊपर ही पड़ता है, और अवाम बेचारी कहाँ जाए, जबकि इस पैसे से जो कि
جس سے انڈسٹری لگنی تھی، جس سے کہ پاکستان کے اندر روزگار جو ہے وہ دیا جانا تھا، اس پیسے سے جب آپ اپنے بینک بیلنس بھر لیں گے، جب آپ اپنی لگژریز جو ہیں ان میں اضافہ کر لیں گے، جب آپ اشرافیہ کو نواز دیں گے، تو وہ پیسہ عوام بیچاری بے روزگاری بھی آئے گی، عوام پیسہ کہاں سے کمائے؟ ٹھیک ہے. اور پھر دیکھیں پاکستان کے اندر ہی نہیں پوری دنیا میں ہر طرح کے اسکل کے لوگ ہوتے ہیں. ہر بندہ جو ہے وہ ڈاکٹر نہیں بن سکتا، ہر بندہ ملک چھوڑ کے نہیں جا سکتا. لاکھوں لوگ جو ہیں ملک چھوڑ کے جا رہے ہیں، لیکن کیا سارے جا سکتے ہیں؟ ساروں کی بات نہیں ہے. ہمیشہ حکومت جب ایک مل لگتی ہے نا، مل، تو اس میں جی ایم بھی ہوتا ہے اور اس میں ایک گارڈ بھی ہوتا ہے، اس میں ایک بوری اٹھانے والا بھی ہوتا ہے. یعنی سب کو روزگار اللہ رب العزت دیتے ہیں. ہمارا المیہ یہ ہے کہ ہم پیسہ لیتے ہیں، لے کے اس کو اشرافیہ میں تقسیم کرتے ہیں، اور ملک وہیں کا وہیں کھڑا ہے. وہ قرضے در قرضے چلتے جا رہے ہیں. اور پھر افسوس تو یہ ہے کہ ہم جو قرضہ لیتے ہیں وہ کون سا کوئی یاری دوستی کی بنیاد پہ لیتے ہیں، وہ لیتے ہیں سود کی بنیاد کے اوپر. تو سودی قرضہ تو ویسے ہی آپ 1-2 دن یہ کریڈٹ کارڈ کا بل نہ جمع کرائیں جی تو آپ کو لگ پتہ جائے سود کا کیا حال کرتا ہے آپ کا. یعنی آپ کو پتہ بھی نہیں لگے گا کہ آپ نے 1 روپے کا سود نہیں دیا تھا تو آپ نے ہزاروں روپے کا بعد میں اس کو جرمانہ بھرنا پڑ جائے گا آپ. تو یہ سود تو ویسے ہی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جنگ ہے. لیکن چلو میں کہتا ہوں کوئی سود لے کے ہی کوئی پیسے صحیح طرح سے اس کو یوٹیلائز کر لیتے تو شاید پاکستان اس کرائسس سے نکل جاتا ہے. لیکن شاید کہ ہم نکلنا چاہتے ہی نہیں ہیں. ہاں قاری صاحب، میں یہ بڑی حسین بات انہوں نے کی کہ ہمیں چاہیے کہ ہم وہ تمام پیسے لے کے اس کو انویسٹ کریں ایسی جگہ پہ جس سے پاکستان کی بہتری ہو سکے. تو کاروباری اعتبار سے پاکستان میں اس وقت موجودہ جیسے کہا جائے کہ ٹگے کا کاروبار نہیں ہے، تو کیا کاروباری راستے کیا گورنمنٹ کے لیے واجب ہے کہ وہ پرووائڈ کرے، یا کہ وہ پبلک جن کے پاس، وہ خاندان جن کے پاس پیسے اس وقت محفوظ ہیں، وہ اپنے پیسے کو یہاں باہر نکالیں تاکہ کوئی پیسہ جو ہے نا وہ مرج ہو اور قومیت کے اندر پیسہ سرکولیٹ ہو سکے تاکہ پاکستان کا کاروبار بہتر ہو جائے؟ اس تمام تر صورتحال کی ذمہ دار صرف اور صرف اولاً حکومت ہوتی ہے. حکومت نے زمین، اسباب اور حالات پیدا کرنے ہوتے ہیں، پھر انویسٹر آ کے انویسٹ کرتا ہے. اس کی حفاظت کی ضمانت ہوتی ہے، اس کے نفع کی ضمانت ہوتی ہے، اور اس کاروبار کو جو ہے وہ عروج دیا جاتا ہے، پروڈکشن کو عروج دیا جاتا ہے. یہ خود چوری کر کے چیزیں بیچ دیتے ہیں، یعنی سستی کر کے بیچ دی. پاکستان کا چاول انڈیا میں چلا جاتا ہے، وہاں سے انڈیا کی مہر لگ کے پھر وہ 3 گنا بڑھا کے وہ دنیا کو بیچتے ہیں. نمک ہمارے پاس جو کھیوڑا کی، یہی گندم، اس طرح کی چیزیں پاکستان میں ہے نہیں. مافیا ہے سارا، لیکن یہ عام بندے سے کنٹرول نہیں ہوگا، نہ جمہوری لیڈروں سے کنٹرول ہوگا. یہ ساری حکومت کی ذمہ داری ہے. حکومت آج حالات پیدا کر دے، اللہ نے لہریں بہریں کر دینی. عوام کے پاس پیسہ ہے، یہ کون سا انڈیا کی عوام ہے کہ یہ بھوکی ہے. انہوں نے چاند پہ اگرچہ پاؤں رکھ دیا ہے، لیکن چاند پہ پاؤں رکھنے سے بھوک تو ختم نہیں ہوتی. کم از کم ہماری عوام کی وہ صورتحال نہیں ہے، لیکن انہیں اعتماد نہیں دیا جا رہا. انہیں جب اعتماد دیا جائے گا، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ منڈی کے قریب سے گزرے تو حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کوئی چیز تھی بیچنے کی جو منڈی سے سستی لگائی ہوئی تھی. تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے منڈی کا ریٹ معلوم کیا، اور ان کا ریٹ جب معلوم کیا تو فرمایا اگر یہ اس طرح بیچیں گے تو منڈی خسارے میں جائے گی. تو آپ نے ان کو فرمایا یا تو ریٹ بڑھاؤ یا پھر منڈی سے سائڈ پہ جاؤ. گویا کہ حکومت پورا تحفظ کرتی ہے اجتماعیت کا، ذمہ دار ہوتی ہے، حالات پیدا کیے جاتے ہیں، ماحول سازگار بنایا جاتا ہے. پھر بزنس مین بزنس کرتا ہے، انویسٹ کرتا ہے، کچھ دینے لینے کی چیز تو ہو، کوئی خریدنے والا تو ہو، ملک میں کچھ بنے تو صحیح. جس طرح بٹ صاحب فرما رہے کارخانے لگیں، انڈسٹری لگے، وہ تو یہ پیزے کھا گئے. یعنی 1 گھنٹہ پارلیمان کا عوام کو 25 کروڑ روپے کا پڑا ہے. 1 گھنٹہ یومیہ، 24 گھنٹے ہیں، 25 کروڑ روپیہ 1 گھنٹے میں انہوں نے اڑایا. اور 5 سالوں کے گھنٹوں کو 25 کروڑ سے آپ ضرب دیں کہ کتنا پیسہ یہ اڑا کے چلے گئے. قرض انہوں نے ہمارے لیے لیا. اچھا اگر ہمارے لیے لیا ہے تو کدھر ہے؟ پچھلی حکومت تھی، انہوں نے قرض لیا، کہاں ہے؟ کہاں لگایا؟ کون سی انڈسٹری لگائی؟ اسٹیل مل انہوں نے وہ بیچ رہے ہیں، لے کوئی نہیں رہا. پی آئی اے ان سے کوئی نہیں لے رہا. پرائیویٹ لوگ کہتے ہیں کہ یہ خسارے میں ہے، یہ کھنڈر ہم نے کیا کرنے. یعنی ملک تو سارا توڑا مروڑا ہے انہوں نے. عوام تو بیچاری کبھی کبھار احتجاج کرتی ہے، 2-4 چیزیں توڑتی ہے، روڈ بلاک کرتی ہے، اور پھر ان کو بہانہ مل جاتا ہے اپنے پرانے انتقام لینے کا عوام سے، اور یہ ثابت کرنے کا کہ ہمارے پاس زور ہے، ہمارے پاس طاقت ہے، ہمارے پاس قوت ہے. لیکن یہ ہے کہ اتنا مجبور کر دینا
یہ کوئی بیرونی لوگ نہیں ہیں یہاں جو ہمارے ملک ہیں، یہ کسی کے رشتہ دار ہیں، کسی کے ماموں ہیں، کسی کے چچا ہیں. ہمارے حافظ اعظم منیر صاحب جو ہیں یہ پاکستانی ہیں، ان کے خاندان بکھرے ہوئے ہیں دور تک. اللہ نے اسلام کا نظام ایسا بنایا ہے کہ یہ خاندان کا جو نظام ہے، ان کے چچے بھی ہوں گے، ان کی پھوپھیاں بھی ہوں گی، ان کے جو دادا ہیں ان کے بھائی بھی ہوں گے، ان کے نانا کے بھائی بھی ہوں گے، نانی کی بہنیں ہوں گی. یہ بڑا خاندان ہے، اور یقیناً ان کے خاندان میں کسی گلی محلے میں میرے آپ کی طرح زندگی گزارنے والے لوگ بھی ہوں گے. وہ دیکھیں کہ یہ اس وقت کیا صورتحال چل رہی ہے ملک میں. لیکن ابھی تک قوم تڑپ رہی ہے، بلک رہی ہے، کوئی بیٹھا نہیں ہے. کسی نے کوئی عوامی نمائندے تو ہے نہیں، نہ یہ آئیں گے. اگر آئیں گے تو عوام سے انہوں نے انشاءاللہ لتر پولا ہی کھانا ہے، چونکہ عوام کو ہلکا پھلکا شعور آ گیا. میں پیغام یہ دینا چاہتا ہوں کہ عوام ڈٹ جائے کہ 8 روپے یونٹ سے زیادہ ہم نے نہیں دینا، کسی صورت ہم نے نہیں دینا. اشرافیہ کو یہ 800 یونٹ یومیہ دیتے ہیں نا، تو یہ 1600 یونٹ دے دیں، 3200 یونٹ دے دیں، لیکن ہم 8 روپے سے ہم نہیں دیں گے، نہیں دیں گے زیادہ. اچھا، اس کا یہ پنجاب بھگت رہا ہے، تینوں صوبوں کو پنجاب بھگت رہا ہے، چوری کو پنجاب بھگت رہا ہے، ٹیکس کو پنجاب بھگت رہا ہے. یہ جی فیول ایڈجسٹمنٹ ہے جی. آج سے 6 ماہ پہلے تم کو جو 10 روپے لیٹر تیل دیا تھا نا، وہ ہم 10 روپے بھی لے رہے ہیں. ٹیلی ویژن کی فیس ہے، ڈبل فیس ہے. مسجدوں کے جو بلز ہیں ان کے اندر ریڈیو اور ٹیلی ویژن کی فیس ہے. مساجد کے جو بلز ہیں ان کے اندر بھی ہے. اور یہ کیا اسی طرح کر کے اتنے انتقامی رویے اپنا کے یہ ریاست کو بچا پائیں؟ بٹ صاحب مطلب اس وقت کیا ہماری رعایا نا، مجھے لگتا ہے کہ شاید احتجاج میں اویئر نہیں، بائیکاٹ میں دیگر ممالک کو دیکھا جائے تو وہ یکجا ہو جاتے ہیں. اتنا ظلم بھی کیا سہنا کہ انسان اپنے اوپر برداشت ہی کرتا رہے. اب آواز حق کو بلند کرنے کے لیے مطلب کیا کوئی ورک شاپس کی جائیں یا ڈور ٹو ڈور اویئر کرنا، یہ کن کی مطلب ذمہ داری ہے؟ ڈاکٹرز کی ہے، ججز کی ہے، علماء کی ہے، یا وہ لوگ جو موٹیویشنل اسکالرز ہیں وہ کس طرح سے پبلک کو اویئر کریں؟ اصل میں حسنین افتخار صاحب، ہماری قوم کا ایک المیہ بھی یہ ہے کہ جس طرح قاری صاحب نے بڑی اچھی بات کی کہ عوامی لیڈر جو ہیں وہ تو عوام کے ساتھ مخلص نہیں ہیں. سب سے پہلی تو بات ہوتی ہے کہ عوام ہوتی ہے کسی لیڈر کے پیچھے. اب ہمارے جو سیاسی لیڈران ہیں وہی تو اصل میں عوام کا خون چوسنے والے ہیں. تو وہ عوام کے ساتھ کیسے آگے جو ہے وہ ہو کے نمائندگی کریں گے؟ ایک تو یہ ہے کہ عوام کے پاس کوئی ایسا لیڈر نہیں ہے جو بابانگ دہل دلیرانہ طریقے سے عوام کی نمائندگی کرتے ہوئے عوام کو ایک پلیٹ فارم کے اوپر لے کر جو ہے وہ آگے چلے. اور پرامن احتجاج کرنا یہ جمہوری حکومت میں عوام کا حق ہوتا ہے، جیسے قاری صاحب نے بھی کہا تھا. تو ایک تو یہ بہت بڑا مسئلہ ہے. دوسرا، ہمارے اندر ایک مزاج بن گیا ہے کہ ہم اپنا، جب جسے پنجابی کہتے ہیں نا میرا سردہ ہے، وہ جدہ سردہ ہوتا ہے نا وہ کہتا ہے منو کی اور راضی، وہ کہتا ہے منو کی. یعنی جس بندے کو پتہ ہے کہ یار چلو پہلے 50,000 بل آتا تھا، اب 65,000 آ گیا، میں دے ہی لینا. انہوں نے تھوڑا جا کوئی ہلکی پھلکی کوئی گھر میں نوک جوک ہو جائے گی یا کوئی ایک ادھی کوئی چیز ہلکی پھلکی نہیں کھائیں گے تو اس کو پتہ ہے میں نہیں دے لینا. وہ کہتا ہے مجھے کیا ضرورت پڑی ہے کہ میں دھوپ میں احتجاج کے لیے نکلوں. تو احتجاج کے لیے تو نکلا وہ بیچارہ کہ جو مزدور تھا، جو بیوہ عورت تھی جس کا ایک پنکھا یا 2 ٹیوبیں چلتی تھی، اس کو بل آ گیا 25,000 24,000 10,000 12,000. احتجاج کے لیے وہ نکلا. احتجاج کے لیے تب وہ فائدہ ہو سکتا ہے جب دوسرے کا درد محسوس کر کے انسان جو ہے وہ اس کا ساتھ دینے کے لیے نکلے. اور اس بات کو، یہ ہماری غلط فہمی ہے، یہ ہماری بہت بڑی غلط فہمی ہے، دھوکہ ہے ہمیں کہ آج اس کا بل زیادہ آیا میں دے سکتا ہوں، میری خیر ہے، مجھے احتجاج نہیں کرنا چاہیے. کل کو حالات ایسے آ جائیں گے جس طرح آج اس سے جیا نہیں جا رہا، کل کو آپ کے لیے بھی جینا مشکل ہو جائے گا، کل کو آپ کے لیے بھی سروائیو کرنا جو ہے وہ مشکل ہو جائے گا. لیکن اس وقت بہت دیر ہو چکی ہوگی. تو اصل میں لیڈر بنے کوئی، اور اس لیڈر کی نمائندگی میں سب لوگ نکلیں. جو بل دے سکتا تھا جس نے دے دیا، یا جو دے سکتا ہے وہ بھی نکلے، اور جو نہیں دے سکتا وہ بھی نکلے. اور ایک آخر میں بات یہ آپ کی اسی کرنا چاہوں گا پروگرام کے توسط سے کہ پاکستان پر ایک یہ بھی اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی رحمت ہے کہ ہم لوگ جو بچ جاتے ہیں وہ اس دینی فکر کی وجہ سے بچ جاتے ہیں کہ ہم میں صدقہ اور خیرات کا جو ایک پہلو پایا جاتا ہے. یقین مانی بہت سے لوگوں کے بجلی کے بل امراء نے صدقے سے، زکوٰۃ سے، خیرات سے ہیلپ کر کے جو ہے وہ ادا کروا دیے.
جس کی وجہ سے پھر پاکستان جو ہے وہ بچ جاتا ہے، وگرنہ جن ممالک کے اندر ایسی کوئی صورتحال نہیں ہے کہ انسانیت کا درد یا مسلمان کے کام آنا، وہاں پہ آپ جا کے دیکھیں کہ ان کے آنکھوں کے سامنے تڑپ کے کوئی بندہ موت کے گھاٹ اتر جائے تو وہ اس کو جو ہے وہ پکڑنے کے لیے بھی روادار نہیں۔ تو ہم تو پھر بھی جو لوگ اللہ تعالیٰ، ہم تو دعا ہی کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی بھی بخشش فرمائے کہ جن لوگوں نے حالات سے تنگ آ کے خودکشی کر لی، پتہ نہیں ان کی ذہنی کیفیت کہاں تک پہنچ گئی تھی کہ انہیں جو ہے ہوش و حواس ہی نہیں رہے، وہ تو اللہ کا ان کا معاملہ ہے۔ خودکشی تو بہرحال حرام ہے، ہم تو اس کو حرام ہی کہیں گے، لیکن پتہ نہیں اتنا وہ مجبور کر دیے گئے، یہ تو خیر اللہ کا اور ان کا معاملہ ہے، لیکن ہم پھر بھی دیکھیں ان کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں نا ہم ان کے، لیکن جہاں پہ دینی شعور نہیں ہے وہاں تو لوگ خود جا کے خودکشیاں کرتے ہیں، اور حکومت نے مشینیں بنائی ہیں کہ جس سے کم درد ہو تو اس کو خودکشی کرا دو۔ یہ تو دینی شعور کی وجہ سے الحمدللہ پاکستان انسانیت کی قدر کرتا ہے، جان کی قدر کرتا ہے، لوگوں کی قدر کرتا ہے، اور عوام امراء جو ہیں وہ ہیلپ کرتے ہیں، تو کوئی نظام جو ہے وہ ہمارا چل رہا ہے۔ جی بہت بہت شکریہ آپ کا، آپ نے اپنی قیمتی اوقات میں سے ہمارے لیے وقت نکالا۔ ملکی حالات اور وسائل اور مسائل، ان کے حل کے لیے ایک تو یہ چیز کہ ہمیں اللہ سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ملکی حالات کو بہترین بنا دے۔ دوسرا یہ کہ ہمیں فزیکلی طور پہ پریکٹیکلی کسی ایک مسیحا لیڈر کی موجودگی میں جب کسی جگہ پہ آواز حق بلند کرنی ہو تو ہمیں مرج ہو کے ایک ساتھ ہو کے وہ آواز بلند کرنی چاہیے۔ اور یاد رکھیے گا کہ احتجاج کی صورت میں کبھی بھی احتجاج آپ متشددانہ نہ دیجیے، اس کا زیادہ سے زیادہ نقصان آپ کو ہو سکتا ہے، ان کا کچھ نہیں جائے گا، وہ پھر ٹھنڈے کمروں کے اندر اور اے سی والی گاڑیوں میں اور سبز زار میں گھومتے پھرتے ہوں گے۔ اگر آپ واقعتاً احتجاج چاہتے ہیں تو آپ جس کے ساتھ مسئلہ ہے اس کے آفیسرز کے سامنے ان پلیٹ فارمز پہ جا کے اپنی آواز کو بلند کیجیے جو رائٹ بنتا ہے۔ اور اسی کے ساتھ اپنے ہوسٹ حسنین افتخار کو اجازت دیجیے، اپنی آراء اور تجاویز سے ہمیں ضرور آگاہی دیجیے گا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔